भारत इजराइल है न पाकिस्तान फलस्तीन। भारत ने उकसाया या हमला किया तो हमारा रद्द-ए-अमल तेज और बेरहमाना होगा। भारत याद रखे वो अमेरिका नहीं और पाकिस्तान अफगानिस्तान नहीं। डीजी ISPR का तुर्क न्यूज एजेंसी को इंटरव्यू। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, पाकिस्तान ने भारत के 3 राफेल तैयारों समेत 5 जंगी तैयारे मार गिराए, लेकिन नई दिल्ली उसे मानने को तैयार नहीं। कश्मीर एक बैनुल-अक़वामी तस्लीम शुदा तनाज़ा है। भारत मसला हल करने के बजाय जबर से उसे अंदरूनी मसला बनाने की कोशिश कर रहा है। भारत पानी रोकने की हिम्मत नहीं कर सकता। ऐसा हुआ तो नताइज दहाइयों तक होंगे। हम कभी भारतीय बालादस्ती के आगे नहीं झुकेंगे। पाकिस्तान में दहशतगर्दी भारत की हिमायत और हौसला अफजाई से हो रही है। हमारे पास इस बात के बहुत से सबूत मौजूद हैं। 17 माह में दहशतगर्दी के 3700 से ज़ायद वाक़यात में 3896 शहादतें हो चुकी हैं। भारत का जो ब्लेम गेम है वो तो बेनकाब हो चुका है। तमाम दुनिया को पता है कि जो हमारे ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए वो हमने साबित किया। दुनिया को पता है कि वो तमाम इल्ज़ामात गलत थे। मेरी बात 2 दफ़ा चीनी वज़ीर ख़ारिजा साहब से हुई, तो उनकी दावत पे मीटिंग करने उनके साथ जा रहा हूँ। जो भी तमाम मामलात होते हैं वो दोबारा हम उसको हमेशा रिव्यू करते हैं, उसको डिस्कस करते हैं। तो इसमें सियासी भी होते हैं, इसमें ग्लोबल इश्यूज़ भी होंगी, और जो करंट जो हमारा हुआ एक एपिसोड, तो हर चीज़ पे बात होगी। भारत का मकरूह चेहरा दुनिया के सामने लाने के लिए पाकिस्तान की सिफारती मुहिम का आगाज। नायब वज़ीर आज़म व वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार 3 रोज़ा दौरे पर बीजिंग रवाना। इसहाक डार ने कहा, भारत के बयानिए को पूरी दुनिया में बेनकाब कर दिया। भारत का बेबुनियाद इल्ज़ामात का खेल बेनकाब हो चुका। दुनिया भारत के झूठ से वाकिफ है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक चीनी वज़ीर ख़ारजा से पाक भारत जंगी सूरत हाल समेत अहम अमूर पर गुफ्तगू होगी। अफगान उबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी भी कल चीन पहुँचेंगे। तीनों वज़रा ख़ारजा बीजिंग में मुलाकात करेंगे। बाहमी तिजारत के फ़रोग़, सिक्योरिटी ताउन और दीगर अमूर पर तबादला ख्याल होगा। मैदानी जंग में मुंह की खाने के बाद भारत खेल के मैदान से भी भाग निकला। हर धर्म भारत का पाकिस्तान से कशीदगी के बाद एशिया कप न खेलने का फैसला। रवा साल शेड्यूल एशिया कप न होने का खदशा बढ़ गया। BCCI हुक्काम का कहना है कि भारतीय टीम ऐसे टूर्नामेंट में नहीं खेल सकती जिसके सरबराह पाकिस्तान के वजीर हैं। भारत विमेंस इमर्जिंग एशिया कप से भी दस्तबरदार। एशियन क्रिकेट काउंसिल को ज़बानी तौर पर आगाह कर दिया। एशियन क्रिकेट काउंसिल के बाकी शेड्यूल इवेंट्स में भी शिरकत न करने का इंदिया। PSN 10 लीग मैचेस का आखिरी दिन पाक बहरिया के नाम। आज इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स में जोड़ पड़ेगा। गुज़िश्ता रोज खेले गए मैचेस में कोटा ग्लेडिएटर्स और लाहौर कलंदर्स ने मैदान मारा। रावलपिंडी स्टेडियम में पाक फजाइया को खराज तहसीन पेश करने के लिए खुसूसी तकरीब का एहतमाम किया गया। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर की खुसूसी शिरकत। गुलकारों ने आवाज़ का जादू जगाया। आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा भी किया गया। PSL प्ले ऑफ मरहले के लिए टॉप 40 में भी फाइनल। कोयटा ग्लेडिएटर्स, कराची किंग्स, लाहौर कलंदर्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड ने जगह पक्की कर ली। क्वालिफायर 1 21 मई को लाहौर में खेला जाएगा। मार्का हक में कामयाबी पर मुसल्लह अफवाज की हौसला अफजाई के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कराची पहुँच गए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और गवर्नर सिंध कामरान टसोरी ने इस्तकबाल किया। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ भी मौजूद। वज़ीर आज़म ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में किरदार अदा करने वाले पाक बहरिया के जवानों और अफसरान से मुलाकात और तकरीब में खिताब करेंगे। कराची में क़याम के दौरान गवर्नर और वज़ीर आला सिंध से भी मुलाकात होगी। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ शहीद की रिहाइश का आमद। अहले खाना से ताज़ियत, फातिह ख्वानी, दर्जात की बुलंदी की दुआ। एयर चीफ ने स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ शहीद को शानदार अल्फाज में खराज अक़ीदत भी पेश किया। एयर चीफ की CMH में ज़ेर इलाज ज़ख्मी अहलकारों और शहरियों की भी अयादत। एयर चीफ ने अस्पताल के अमले को हिदायत की, ज़ख्मी अहलकारों को हर मुमकिन तिब्बी इमदाद और इंतज़ामी ताउन फराहम किया जाए। पाकिस्तान ने पहलगाम ड्रामे के बाद भारतीय जारहियत और ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस पर डोजियर जारी कर दिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और भारतीय बिलाजवाज हमलों के नाकाबिल तरदीद शवाहिद पेश। ज़राए के मुताबिक ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस के हकाइक, सैटेलाइट तस्वीर, पहलगाम फॉल्स फ्लैग पर मुस्तनद आलमी मीडिया रिपोर्ट्स भी डोजियर का हिस्सा।
متن کے مطابق پاکستان امن کا علمبردار اور اپنی سالمیت کا ہر قیمت پر دفاع کرے گا۔ بھارتی جنگجو میڈیا نے پہلگام فالس فلیگ کے فوری بعد جھوٹی خبریں پھیلائیں، گمراہ کن پروپیگنڈا کر کے جنگ کا ماحول بنایا۔ عالمی میڈیا، بھارتی سیاست دانوں اور عوام نے پہلگام فالس فلیگ اور بھارتی میڈیا کے گھناؤنے کردار پر سوالات اٹھائے۔ پاکستان کی جانب سے بھارت کو پہلگام واقعے کی شفاف تحقیقات کے لیے مخلصانہ کاوشوں کا بھی ذکر۔ بھارتی بزدلانہ حملے میں معصوم پاکستانی بچے، عورتیں اور شہری شہید ہوئے، جواب میں صرف بھارتی ملٹری ٹارگٹس کو نشانہ بنایا۔ ڈوزیا میں بھارتی نقصانات کی تفصیل ناقابل تردید شواہد کے ساتھ پیش۔ عالمی میڈیا کا پاک چین تعاون کے سامنے بھارت کی بے بسی کا اعتراف۔ دی اکنامسٹ کے مطابق چین کے ہتھیاروں نے پاکستان کے ہاتھوں پہلی بڑی جنگی آزمائش کامیابی کے ساتھ مکمل کر لی۔ جدید چینی ٹیکنالوجی سے لیس پاکستانی افواج نے بھارت کی عسکری منصوبہ بندی کو بری طرح ناکام بنایا۔ اربوں ڈالرز کے بھارتی رافیل طیارے چینی ہتھیاروں کے مقابلے میں بے اثر ثابت ہوئے۔ چین سے حاصل کردہ ایئر ڈیفنس سسٹمز، ڈرونز اور ہائپرسونک میزائلوں نے پاکستان کو خطے میں تکنیکی برتری دلا دی۔ چینی اشتراک سے تیار کردہ پاکستان کے JF-17 تھنڈر طیاروں کو بھی عالمی سطح پر پذیرائی حاصل۔ مودی جنگی جنون میں پاگل، پاکستان کی حمایت کرنے پر ترکی اور آذربائیجان کے خلاف تجارتی بائیکاٹ مہم کا آغاز کر دیا۔ مودی حکومت نے ترک کمپنی کو کام کرنے سے روک دیا۔ ای کامرس پلیٹ فارمز نے ترک کپڑوں اور برانڈز کی فروخت روک دی۔ جنونی ایجنڈا تعلیمی اداروں پر بھی مسلط، ترکی سے تعلیمی روابط منقطع کر دیے۔ بھارتی پروڈکشن ہاؤسز کو ترک اور آذری لوکیشنز پر فلموں کی شوٹنگ سے بھی روک دیا۔ بی جے پی رہنما کہتے ہیں ترکی اور آذربائیجان سے کاروبار کرنے والی کمپنیز کا بھی بائیکاٹ ہوگا۔ آزاد کشمیر میں مارکہ حق کی مناسبت سے شاندار تقریب۔ میرپور صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود کی بطور مہمان خصوصی شرکت، کیک کاٹا۔ آزاد کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود نے کہا، پاک فوج کے بنیادوں مرصوص آپریشن کی کامیابی پر بھارتی بھکلاہٹ آیا ہے۔ بھارت کا جنگی جنون جنوبی امن کے لیے خطرہ ہے۔ پاکستانی اور کشمیری قوم مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ امریکہ و عالمی برادری مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کردار ادا کریں۔ اصل مسئلہ حل کیے بغیر خطے میں جنگ کا خطرہ برقرار رہے گا۔ پنجاب پولیس کا افواج پاکستان کے ساتھ بھرپور اظہار یکجہتی۔ IG پنجاب کی قیادت نے یادگار شہداء پر حاضری گلدستے پیش کیے۔ پنجاب بھر میں قومی پرچم کشائی کی پروقار تقاریب، جذبہ حب الوطنی کا بے مثال مظاہرہ، پولیس افسران کا شہداء کے گھروں کا دورہ، لواحقین سے عقیدت کا اظہار۔ IG پنجاب نے کہا، افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، شہداء ہمارے ماتھے کا فخر ہے۔ خیبر پختونخوا کی مختلف جامعات کے طلباء و طالبات کے وفد کا قلعہ بالا حصار کا دورہ، یادگار شہداء پر پھول چڑھائے، شہداء پاکستان کے بلند درجات کے لیے دعا بھی کی۔ طلباء و طالبات نے بھارت کو منہ توڑ جواب دینے پر افواج پاکستان کو زبردست خراج تحسین بھی پیش کیا۔ IGFC کے ساتھ خصوصی نشست میں طلباء نے امن و امان کے لیے سیکورٹی فورسز کے اقدامات کو بھی سراہا۔ امریکی ریاست ٹیکسس میں یوم تشکر کے حوالے سے تقریب، پاکستانی امریکنز کی بڑی تعداد میں تقریب میں شرکت۔ شرکاء نے پاکستان اور پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے بھی لگائے۔ بھارت کے خلاف پاکستان کی تاریخ فتح پر ملک بھر میں جشن، کراچی میں ہیوی بائک ریلی نکال کر افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کا اظہار کیا گیا۔ چینی کمپنی کراچی میں سپر منی ٹرک تیار کرنے کے لیے جلد پلانٹ لگائے گی۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن نے خوشخبری سنا دی، صوبے بھر میں چارجنگ سٹیشنز قائم کرنے کا اعلان۔ چین میں سپر منی ٹرک کی تقریب رونمائی، شرجیل انعام میمن اور سید ناصر حسین شاہ کی شرکت۔ شرجیل انعام میمن نے کہا، سپر منی ٹرک منصوبہ پاک چین صنعتی اشتراک اور تکنیکی تعاون کی شاندار مثال ہے۔ نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کا جنگزدہ لبنان کے لیے $1.5 لاکھ عطیہ۔
सोशल मीडिया पर कहा, इजरायली हमलों से जनूबी लेबनान में 15 लाख से ज्यादा अफराद बेघर हो चुके हैं। हजारों बच्चे स्कूलों से बाहर हैं और उन्हें तालीमी माहौल तक रसाई हासिल नहीं। ट्रंप इंतजामिया की भारतीय शहरियों पर मुस्तकिल सफरी पाबंदी की धमकी। अमरीकी सिफारत खाने के मुताबिक भारतीय शहरी वीजे की मुद्दत खत्म होने के बाद क़याम की रविश छोड़ दें। ऐसा न किया तो मुस्तकिल पाबंदियों का सामना करना पड़ सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस वक्त 72 लाख से जायद भारतीय शहरी अमरीका में गैर कानूनी तौर पर मुकीम हैं। और बुलंदोबाला पहाड़ों और ग्लेशियर्स की सरजमीन गिलगित में मीठी और खुश जायका चेरी पककर तैयार। सुर्ख चेरी के फल से लदी डालियों ने दिलकश वादियों की खूबसूरती में इजाफा कर दिया। खुश जायका खूबसूरत और महकती चेरी को गिलगित का सुर्ख खजाना भी कहा जाता है। गिलगित बल्तिस्तान से सालाना 4 अरब रुपए की चेरी अंदरूनो बैरून ममालिक मार्केट्स में भिजवाई जाती है।